अस्सलाम वालेकुम, हम ला रहे हैं आपके लिए बहुत सारा एंटरटेनमेंट, फूड, ट्रेवल और हिस्ट्री। तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और पाइए बहुत सारा एंटरटेनमेंट। سيستم تكري ها خسيستم ها دون خسيستم عندك مين شو ما خاطر انا ما خاطر لي بتسوي خوركي ما خاطر بتسوي كي غريانه خسي غريانه خسي Thank you.